बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा एहसान है कि इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खैर खैरियत रखे। रमज़ान में तकरीबन 10 से 11 दिन रह गए हैं, तो हम लोगों ने इंशाअल्लाह आज मैंने सोचा कि तोहफ़े के तौर पे नाज़रीन के लिए क्या पेश किया जाए, जो कि नाज़रीन उस वजीफ़े या उस ज़िक्र को इस्तेमाल करते हुए रमज़ान मुबारक को ज़्यादा से ज़्यादा नेमतें, बरकतें और रूहानियत समेट सकें। तो मेरे जहन में एक चीज़ आई और यकीन करें मेरा दिल खुश हो गया जैसे ही मेरे दिल में आई, तो मैं अभी आपके सामने आ गया वीडियो बनाने के लिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान, आपको याद होगा कि हमने इस चैनल पे इंट्रोड्यूस करवाया था अल्लाहुस समद, यानी सूरा अल इखलास का एक ऐसा वजीफ़ा जो कि इस कायनात का, अगर मैं ये कहूँ कि सबसे बड़े वज़ाइफ में से या ज़िक्र में से एक ज़िक्र है, वो ऐसा ज़िक्र है कि जो हम इंसानियत के लिए, हम मुसलमानों मोमिनीन के लिए बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की। आम दिनों में जब हमारी बहनों ने इस वजीफ़े को किया तो यकीन कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे ऐसे उनको करामात दिखाई कि जब उन्होंने ये वजीफ़े किए तो किसी को खुशबू आना शुरू होगी, किसी के पास से रूहें चल के गईं, और एक बहन के सामने तो आके हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आके सामने तशरीफ़ फरमा हो गए। बनफ्स नफीस, जागते हुए सोते हुए नहीं, उनकी मुलाकात होगी। इसी तरीके से मेरी बुज़ुर्ग बहन, जिनसे मैं दुआ करवाता हूँ इस चैनल पे तमाम मरीज़ों के लिए, और जो इस रूहानी सफ़र को लेके चल रही हैं, जिन्होंने शागिर्द बनाई हैं बहुत सी ख़वातीन माशाअल्लाह। आज की भी खुशखबरी है कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अमेरिका वाली बहन, जो कि कई सालों से बड़ी परेशानी का शिकार थीं और उनके असरात ख़त्म ही नहीं हो रहे थे, जबकि उन्होंने लाखों रुपये भी पेमेंट की मुख्तलिफ़ आमिलों को, और बहुत सारे जो है हज़रात उनके घर में आके चिल्ले भी काटते रहे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सिर्फ़ जब उनको एक खलूस नीयत के साथ जब उनको ज़िक्र दिए गए, और ज़िक्र देने वाले की नीयत इसमें शामिल थी और उसकी दुआएं भी शामिल थी, जब उन खातून ने अमेरिका में बैठ के, जिनका नाम मैं नहीं बता सकता, ये ज़िक्र किए, तो उन्होंने खुशखबरी सुनाई कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आखिरकार उनके ऊपर से तमाम असरात ख़त्म हो गए। अब वो सुख चैन की नींद सोती हैं। अब ये मतलब चल रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है ये, क्योंकि हम लोग ये काम सिर्फ़ फ़ी सबीलिल्लाह करते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि या रब्बुल इज़्ज़त, इसमें ना हमारा कोई लालच है, ना हमारा कोई और इसमें कोई दुनियावी मकसद है। या रब्बुल इज़्ज़त ऐसे ही इसमें असर रखना, ऐसे ही हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाते रहना। तो नाज़रीन, सबसे अब बड़ी बात आई है इस तरफ कि रमज़ान चूँकि आ रहा है, तो इसको अब हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेमतें समेटनी हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद कि जिस बंदे ने ज़िंदगी में रमज़ान पाया हो और उसने अपनी बख्शिश न करवाई हो तो उस पर मलामत है। तो इसलिए नाज़रीन, आपके लिए पेश है अल्लाहुस समद का वजीफ़ा ही आप रमज़ान में कीजिए, इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला कीजिए। और खुशखबरी ये है कि आज तक आपको यही इजाज़त दी गई थी कि सिर्फ़ जुमेरात की जुमेरात करना है मगरिब के बाद। तो आज आप सब लोगों के लिए खुशखबरी ये है, क्योंकि रमज़ान में लोग रातों को जागते हैं, इबादत करते हैं, तो आप सब के लिए खुशखबरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो नाज़रीन, अल्लाहुस समद वाला वजीफ़ा अब आप रमज़ान में डेली क़यामुल लैल के बाद या तहज्जुद में, या जैसे भी आपका हो, सहरी से पहले सिर्फ़ और सिर्फ 15 मिनट दीजिए, और इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला जो भी इसको 30 दिन मुकम्मल कर लेगा रमज़ान मुबारक के, मर्दों में से या ख़वातीन में से, जो ख़वातीन मुकम्मल ना कर सकें वो फिर बाद में दिनों में कर लें, लेकिन जो भी मुकम्मल कर लेगा 30 दिन, मुझे उम्मीद है कि इस रमज़ान में आपके साथ इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला आप लोगों के साथ बहुत करामात होने वाली हैं, क्योंकि ये रमज़ान हमारे इस चैनल का और आपका पहला रमज़ान है। तो कीजिए इंशाअल्लाह, क़यामुल लैल के बाद, तरावी के बाद, मर्द हज़रात, ख़वातीन रात को 12-1 बजे के बाद, जब वो सो के उठ चुकें या ना भी सोएं, जिस हालत में भी हों, वज़ू करके ये बैठ के वजीफ़ा कीजिए। आप हालत से मेरी मुराद है कि अगर आप
सो के उठी हैं कि नहीं, तहज्जुद हो सकता है कि नहीं, लेकिन आप ये वजीफ़ा ज़रूर कीजिए 30 दिन। वजीफ़ा क्या है सुन लीजिए, और मैं इसके फ़ायदे बताता हूँ अभी आपको। जब मैं इसके फ़ायदे बताऊँगा तो यकीन है कि मुझे कि अल्लाह करे कि जो जो ये वीडियो देख रहा है वो वजीफ़ा करे और देखे, फिर उसकी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ ना आई। तो मैं आप लोगों से यह दरख्वास्त करता हूँ कि मेरा चैनल छोड़ दीजिएगा, अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप लोगों के साथ करामात ना हुई तो, क्योंकि मुझे मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे जितना भरोसा है, मैं उसी भरोसे के तहत कह रहा हूँ कि इस वजीफ़े को आपने इस रमज़ान में इंशाअल्लाह खलूस नियत के साथ करना है। तरीका क्या है? 11 मरतबा आपने बावुज़ू होने के बाद, इशा की नमाज के बाद आप कर लीजिए, क्योंकि मगरिब के बाद सब लोग बिज़ी होते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है। तो इसलिए आप इशा के बाद या तरावी के बाद जो आपके लिए सूटेबल हो सके। टाइम एक मुख्तसिस करें टाइम, 2 नहीं, ठीक है। अगर आप रात को 1 बजे कर रहे हैं तो रोज़ाना रात के 1 बजे कीजिए। ये टाइम जो मुख्तस कर लें आप लोग, इस टाइम में फिर बैठ के 11 बार तस्बीह ले लें हाथ में या उंगलियों से, जैसे आप पढ़ना चाहते हैं। वह डिजिटल तस्बीह है। आपने बैठते ही 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है, दुरूद इब्राहीमी दुरूद शरीफ पढ़ना है। उसके बाद आपने पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद पढ़ना है कुल हुवल्लाहु अहद। उसके बाद आपने पढ़ना है अल्लाहुस समद। अब ये अल्लाहुस समद वाली आयत आपने 100 मरतबा मुकम्मल करनी है, और 100 मरतबा मुकम्मल करने के बाद आपने लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इस पे आपने अब ख़त्म करने के बाद, अगर तस्बीह को आपने यहीं ख़त्म करना है, यानी एक तस्बीह करनी है, तो आप 11 बार दुरूद शरीफ दोबारा पढ़ लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपने ज़्यादा तस्बीह करनी है, मतलब 1 या 3 या 5, 7, 9, 11 से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा कि आप ना करें। 11 से ज़्यादा ना कीजिएगा, क्योंकि इसके और भी बड़े असरात होते हैं। और भी असरात होते हैं कि आपके मतलब यह है कि उसमें खो जाना भी हो सकता है, इंसान उसमें महव भी हो सकता है, इंसान इसमें डूब भी सकता है। डूबने से मुराद मेरी पानी वाला डूबना नहीं है। डूबने से मुराद ये है कि फिर आपके अंदर एक चलना शुरू हो जाता है, आपके दिल के अंदर क्या चलना शुरू हो जाता है, मैं भी आपको बताता हूँ वो भी चीज़। कोशिश कीजिए 11 से ज़्यादा ना करें, 11 तस्बीहात बहुत हैं आपके लिए, ठीक है। 11 तस्बीहात करने के बाद जी ठीक है जी, आपने जो है आपने फिर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ के आपने आज का अमल एक दिन का मुकम्मल कर लिया। ये हो गया इसका करने का तरीका, यानी इस वजीफ़े का, इस ज़िक्र का, इस अमल का। अल्लाहुस समद, क्योंकि अल्लाह बेनियाज़ है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज़ से मुराद है कि वो इतना ताकतवर है, वो इतना ताकत रखने वाला है, उसकी इतनी पहुँच क्या, उसकी इतनी जो है वो ऐसी एक हस्ती है कि जिसको बयान करना भी जो है वो अल्फाज में बहुत मुश्किल है। इसीलिए कहा कि वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, कि उसका कोई जैसा नहीं, उस जैसा कोई नहीं है। हम मिसाल भी नहीं दे सकते, क्योंकि सूरह इखलास खालिसतन अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की रब्बुल इज़्ज़त की ताकत को बयान करती है कि अल्लाह वाहिद है, ना वो किसी का बाप ना किसी का बेटा, और उस जैसा कोई नहीं है, कोई मिसाल नहीं दी जा सकती। तो उस अल्लाह को पाने के लिए, उस अल्लाह को हासिल करने के लिए, उस अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए ये वजीफ़ा दिया जाता है, ताकि उस वाहिद जो कि वाहिद है, वाहिद के साथ वाहिद होके मिलिए। यानी वो तन्हा है, रब्बुल इज़्ज़त तन्हा है पूरी कायनात में, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। जो इस कायनात का मालिक हो या चला रहा हो, वो तन्हा है, अकेला है। इसलिए जब आप ये वजीफ़ा करते हैं तो तन्हा होके उससे करते हैं, अकेले बैठ के उसके साथ करते हैं। तन्हा की तन्हा से जब मुलाकात होती है और जब अल्लाहुस समद का किया जाता है, तो अल्लाहुस समद ये वाहिद ऐसा सिफाती नाम है अल्लाह का, जो कुरान करीम में एक बार आया है और सिर्फ सूरह इखलास में आया है। बाकी बहुत सारे अल्लाह के सिफाती नाम जो है वो बहुत जगहों पे आए हैं। इसलिए अब इसके फ़ायदे देखिए नाज़रीन, जो वजीफ़ा करने वाला है उसको क्या क्या फ़ायदे होते हैं, हैरान हो जाएंगे सुन के। क्या है कि अगर कोई बंदा ऐसा जो समझता है कि वो अकेला है, उसका कोई सपोर्ट करने वाला नहीं, उसका कोई दोस्त नहीं, कोई उसका ऐसा
قریبی شخص نہیں جس کو وہ اپنی داستان سنائے، جس کو اپنے دکھڑے سنائے، یا جو بھی اس کی مدد کر سکے، اور وہ شخص اتنا اکیلا ہوتا ہے کہ وہ ٹوٹ چکا ہے، وہ کیا جب یہ بندہ کرتا ہے وظیفہ تو اللہ رب العزت اس بندے کے درجے بلند کرنے شروع کر دیتا ہے، ایسے بلند کرتا ہے اس وظیفہ کرنے والے کے کہ وہ انسان دنوں میں ہی شہرت اختیار کر لیتا ہے، ایسی شہرت اختیار کرنے لگتا ہے کہ لوگ اس سے ٹائم لے کے ملتے ہیں، خواہش کر کے لوگ اس سے ملتے ہیں، لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، ایسا اس کا اکیلا پن دور ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے اس سے دور دور سے ملنے آنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہاں ایک ایسا بندہ ہے جس میں کچھ خاص بات ہے، اور وہ خاص بات اس میں کیا کیا ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ جب وہ بات کرنا شروع کرتا ہے تو اس کی باتوں میں ایسی تاثیر ہوتی ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اترتی جاتی ہے، بندے اس کی باتیں ایسے سننا شروع کر دیتے ہیں کہ جیسے اس کی باتیں بڑی پر اثر تاثیر والی ایسی ہیں کہ وہ بولتا جاتا ہے اور لوگ سنتے جاتے ہیں اور اس کی باتوں میں محو ہوتے جاتے ہیں، حتیٰ کہ ایک وقت آتا ہے کہ جب وہ بات کرنا شروع کرتا ہے تو لوگوں کا ہجوم اس کے ارد گرد جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے اس کی باتیں سننے کے لیے کہ یہ شخص کہاں سے اتنی خوبصورت باتیں کر رہا ہے، کیونکہ اس کا سینہ کھل جاتا ہے، اللہ الصمد اس کے سینے میں ایسی برکتیں ڈال دیتا ہے، یقین کیجئے کہ وہ دنیا سے بے نیاز ہو کے اللہ کا ہو کے رہ جاتا ہے، اور پھر وہ اللہ کی جس طریقے سے تعریف کرتا ہے اس کی مثال آپ نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ یقین کیجئے کہ آپ کی حیرانگی اس تک بڑھ جائے گی کہ وہ بندہ روحانیت میں اتنا بڑھ جائے گا کہ وہ جو چیز سوچے گا کہ کاش آج ایسا ہو جائے تو ایسا ہونا بھی شروع ہو جاتا ہے، کسی چیز کا اس کا دل کر رہا ہوگا کہ آج اس بندے سے ملاقات ہو جائے، آج یہ مجھے کھانے کو مل جائے، آج کاش کہ اس بندے کا کام ہونا تھا وہ ہو جائے، وہ کام ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ یقین کیجئے کہ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ کوئی کام ہونے والا ہوتا ہے، ناظرین کوئی کام ہونے والا ہوتا ہے، اس کے دماغ میں دل میں یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ بات ہونے والی ہے، یہ معاملہ ہونے والا ہے، تو اس سے بھی وہ کچھ لوگوں کو خبردار بھی کرتا ہے، اور یہ اللہ رب العزت کا اس کے اوپر انعام ہو جاتا ہے کہ اس کو یہ چیزیں معلوم ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ ناظرین اس سے اندازہ لگائیے کہ اس کے روحانیت کے کیا کیا ہیں، اس کے بارے میں آپ یہ سوچئے کہ اگر کوئی اس بندے کا رشتہ دار ناراض ہے، وہ سمجھتا ہے کہ کوئی ایسا بندہ ہے وہ اس کی دوستی چاہتا ہے، وہ کوئی ایسا بندہ ہے جس سے وہ دوستی کرنا چاہتا ہے، اس سے رشتہ بنانا چاہتا ہے، حتیٰ کہ وہ چاہتا ہے کہ یہ میرے رشتہ دار مجھ سے ناراض تھے، یہ آ کے مجھ سے مل لیں، یقین کیجئے کہ وہ رشتہ دار آ کے اس سے ملنا شروع کر دیں گے، بلکہ الٹا اس سے معافی مانگیں گے کہ وہ اس سے ناراض رہے۔ ایک اٹریکشن سی آتی ہے، ایسی اٹریکشن آتی ہے کہ لوگ ایسے امڈے ہوئے چلے آتے ہیں اس بندے کی طرف، اور یقین کیجئے کہ اس بندے کے اندر روحانیت اور اس کی بات کرنے میں جو یہ وظیفہ کرتا ہے، جب اس کو یہ وظیفہ حاصل ہو جاتا ہے تو اس کے فائدے بتا رہا ہوں۔ ناظرین اگر وہ کسی بندے کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کر دے کہ یا رب العزت اس بندے کو شفا عطا فرما دے، اس بندے کی بیٹی کا رشتہ نہیں ہو رہا، اس بندے کا یہ نہیں ہو رہا، اس بندے کو نوکری نہیں مل رہی، یہ بندہ قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، یہ بیمار ہے، یہ لاچار ہے، اس کی دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں، حتیٰ کہ یہ صرف بولنے کی حد تک نہیں، اگر وہ ٹیلی فون پر بھی کسی مریض کو دم کر دے گا سامنے آن لائن بٹھا کے واٹس ایپ پہ، یقین کیجئے یا دل میں اس کا گمان کر کے کہ یہ ایک بندہ ہے جس کو وہ اس کا نام لے کے اس کی والدہ کے پکار کے کہ یا میرے مولا کریم یہ بندہ ہے، اس کا نام اس کی والدہ یہ، میں اس کو دم کر رہا ہوں یا رب العزت اس کی شفا کے لیے۔ پھر اب جب وہ جو دم کرنے والا عمل ہے جو کہ ہم بتاتے رہتے ہیں اپنی ویڈیوز میں، جب وہ اس سے دم کرے گا سننے والے کو یقین کیجئے کہ شفا ملنا شروع ہو جائے گی۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ کیسے کیسے جو ہے وہ کرامات ہونے لگتی ہیں، اللہ رب العزت کے احسان ہونے لگتے ہیں۔ دولت اس شخص کے پیچھے امٹ کر آتی ہے، لیکن وہ شخص اس دولت کو
حاصل کرنے کا کوئی لالچ نہیں رکھتا، وہ صرف یہی سوچتا ہے کہ مجھے اتنا چاہیے کہ میں کسی سے مانگوں مت، کسی کا میں مقروض نہ ہوں، اور اللہ رب العزت ہی میرا دینے والا ہے، وہی میرا سب کچھ ہے، وہ کسی دوسرے سے نہیں مانگنا چاہتا۔ لیکن اس کی زندگی میں برکتیں ایسی آ جاتی ہیں کہ یقین کریں کہ اس کو پھر دنیا کا کم رہتا ہے، آخرت اور اللہ سے جو محبت ہے اس کا انداز نرالا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور ناظرین یقین کریں کہ اس کی باتوں کی تاثیر، اگر وہ بندہ یقین کرے کہ کسی کے لیے کوئی دعا کر دے گا تو انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی وہ قبول ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ہے کوئی ایسا جو یہ نہ چاہے اپنی زندگی میں؟ ہے کوئی ایسا جو یہ وظیفہ نہ کرے؟ یقیناً سب کرنا چاہتے ہیں، اور الحمدللہ رب العالمین جب آپ یہ کریں گے رمضان میں، ہو سکتا ہے کہ آپ وظیفہ کر رہے ہوں اور آپ کی ملاقات ہو جائے ایک ایسی روح سے جو آپ کے سامنے آ کے بیٹھ جائے، آپ کے ساتھ آ کے بیٹھ جائے۔ ان کی سفید داڑھی ہوگی، بڑے خوبصورت، بڑا بابرکت چہرہ ہوگا، سفید لباس میں ملبوس ہوں گے، اور وہ آپ کے لیے آ کے دعائیں کریں گے، لیکن آپ نے ان سے ڈرنا نہیں ہے۔ اس چیز کی توقع رکھیے گا، اور جب آپ یہ وظیفہ شروع کریں تو ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کی کمروں کی لائٹیں ڈم ہوں، بہت ڈم ہوں، صرف اتنا ہو کہ آپ چیزیں دیکھ سکیں، اتنی زیادہ لائٹ نہ ہو کہ آپ کے اوپر دیواروں پہ لگے ہوئے نقش و نگار یا فریمز لگی ہوئی آپ پہ اثر کریں، ایسا آپ نے نہیں کرنا۔ ڈم سی لائٹ ہو تاکہ جب یہ روح آئے تو آپ کو پتہ چلے کہ روح کے آنے سے کمرے میں روشنی ہوئی ہے، اور آپ نے وہاں پر پھر سے بات، آپ نے ڈرنا نہیں، اس کو ویلکم کرنا ہے، ان سے بات بھی نہیں کرنی آپ نے۔ ذہن میں رکھیے گا آپ نے ان سے بات نہیں کرنی۔ جب وہ آپ کے سامنے آ کے بیٹھ جائیں تو بس آپ نے صرف ہاتھ اٹھا دینے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ روح آپ کے لیے دعا کر سکیں، اور اس کے بعد پھر وہ اس کا کام ہے کہ وہ آپ کو آپ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے جائیں، ٹھیک ہے، آپ کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے جائیں، آپ کے لیے دعا کر کے جائیں۔ اب یہ کیا معاملہ ہوتا ہے یہ آپ جانیے، اور آپ سے آنے والی وہ روح جو آپ سے آ کے ملے، یہ ان کے بیچ کی بات ہے۔ ورنہ اکثر اوقات وہ روح جب آتی ہیں تو خوشخبریاں دے کے جاتی ہیں۔ خوشخبریاں جب وہ آئیں، انہیں جب میری بزرگ بہن سے آ کے ملاقات کی روح نے، تو انہوں نے جو خوشخبریاں دیں الحمدللہ رب العالمین آج وہ سچ ہو چکی ہیں۔ اور ہم لوگ بھی یقین کیجئے کہ اللہ رب العزت کا احسان اور شکر کرتے ہیں، اور میری بزرگ بہن بھی ماشاءاللہ جن کو ہم پاک دامن بی بی کہتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین آج وہی ہیں جن کے لیے وہ دعا کرتی ہیں اور وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ میرے رب کریم کا احسان، بڑے ناچیز لوگ ہیں ہم ناظرین۔ تو آپ یہ وظیفہ شروع کیجئے، روزانہ رمضان سے شروع کر دیجئے، جب چاند نظر آ جائے تو اسی رات سے ہی شروع کر دیجئے انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی۔ اور میرے ساتھ آپ لوگوں نے اس چینل پہ شیئر کرنا ہے آپ کے ساتھ جو جو واقعات آئے، کیونکہ آج تک انڈیا سے، پاکستان سے، دنیا کے مختلف ممالک میں جو جو واقعات لوگوں کے ساتھ ہوئے ہیں، سب نے مجھے ساتھ شیئر کیے ہیں، اور الحمدللہ رب العالمین ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ جب لوگوں کو روحانیت میں اس قسم کے بھی جب مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اور جب آپ یہ وظیفہ کریں گے انشاءاللہ تو آپ کے دل کی کیفیت ایسی بدلے گی کہ آپ کو دنیا اچھی لگنے لگے گی، اپنا وجود اچھا لگنے لگے گا، ایک ایسی اطمینان آ جائے گا آپ کے دل کے اندر انشاءاللہ کہ آپ مطمئن ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جو کرامات ہیں پھر انشاءاللہ نفس مطمئنہ آپ کو بنا دیں گے۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوسچن ہو آپ ہمارے کومنٹ سیکشن میں جا کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں لائیو ویڈیو بنا کے آپ کے جواب دوں گا، کیونکہ یہ رمضان بہت خاص ہے، قرب قیامت کا دور ہے، اور یہ رمضان ہمارے لیے بابرکت ہو۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔